13 जजेस इस बात पर मुत्तफिक हैं, 13 में से 11 जजेस का फैसला ये है कि जनाब ये जो सीटें दी गई, इलेक्शन कमीशन ने सीटें दी मुस्लिम लीग नवाज को, पीपल्स पार्टी को, जेयूआई को, एमक्यूएम को, ये उनको सीटें नहीं जाती, उनकी सीटें नहीं बनती। ये 11 जजेस इस बात पे मुत्तफिक हैं। और उसके बाद 8 जजेस जो हैं, जो को मेजॉरिटी जजमेंट आपको सुनाऊंगा, मेजॉरिटी जजमेंट कहती है ये सारे का सारा जो है ना रिवर्स किया जाए। और 8 जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, सुप्रीम कोर्ट का फैसला कि सारी चीजों को रिवर्स करके आप ले जाएं 8 फरवरी से पहले वाली पोजीशन पे, 8 फरवरी से पहले वाली पोजीशन पे लेके जाएं और वहां पे जाके ये डिसाइड होगा। वो सारा उन्होंने रिवर्स कर दिया, सारे का सारा प्रोसेस रिवर्स करके 8 फरवरी तक ले गए हैं। और कहां पे ले गए हैं? जब कागजात नामजदगी जमा करवाए गए, कागजात नामजदगी जमा करवाए गए, जो रिजेक्ट किए गए, हाई कोर्ट तक गया मामला, सुप्रीम कोर्ट तक गया, और बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो रहे आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे, उनको कहा गया। तो ये वापस सुप्रीम कोर्ट ले गई है आर्टिकल 187 के थ्रू, मुकम्मल कंप्लीट जस्टिस वो ले गई 8 फरवरी से पहले तक, सारी को रिवर्स कर दिया, घड़ी को वापस किया और वहां ले गए। और वहां ले जाकर उन्होंने कहा, ये जो अब आते हैं, उन्होंने कहा है कि जनाब जिन उम्मीदवारों ने जो उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, अब ये काम किसने किया है? ये काम किया है सलमान अकरम राजा साहब ने, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो है, इलेक्शन कमीशन फैसल सिद्दीकी साहब ने अपने आर्गूमेंट्स दिए, उन्होंने भी बड़ा फिट किस्म के आर्गूमेंट्स दिए फैसल सिद्दीकी साहब ने, और उन्होंने भी ये सारी 2 नंबरियों को उनके घर तक छोड़ के आए और बेंच को मुतमिन किया। सलमान अकरम राजा साहब ने क्या किया? सलमान अकरम राजा साहब ने वो रिकॉर्ड जो कि इलेक्शन कमीशन सबमिट कर रहा था, वो सारे का सारा रिकॉर्ड उन्होंने इलेक्शन कमीशन, वो जो उम्मीदवारों का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों का, वो सारे का सारा रिकॉर्ड जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रख दिया, फुल कोर्ट के सामने, कि जनाब ये हमारे कागजात नामजदगी हैं, ये हमारे सर्टिफिकेट हैं, ये पार्टी टिकट हैं, ये लोग हैं, ये सारा कुछ हुआ। वो जब सारी चीजें उनके सामने रख दी गई, तो आखिरी दिन का, ये आखिरी ओवर का खेल जो था ना, सलमान अकरम राजा साहब और फैसल सिद्दीकी साहब, आखिरी दिन का हियरिंग हुई है, उसमें ये सारी काया पलटी है। और सलमान अकरम राजा साहब ने सारा रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन ने छुपाया हुआ था, वो सारे का सारा पेश कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये किया है, इस ऑर्डर में सुप्रीम कोर्ट ने ये किया है कि 39 तो उम्मीदवार जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो आज़ाद जीते हैं, वो आज़ाद नहीं है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कंसिडर होंगे। ये पहला हुक्म है, इसका मोटा सा हुक्म है ना, मोटा सारा हुक्म, कि ये 39 उम्मीदवार, बल्कि 41, हाँ जी 39 उम्मीदवार जो है ना जी, ये है नंबर जी 39 उम्मीदवार जिन्होंने अपना पार्टी टिकट दिया था और उन्होंने अपना पार्टी टिकट वापस नहीं लिया, ये 39 उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कंसिडर होंगे, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने और रिटर्निंग अफसरों ने जो कागजात उठा के बाहर फेंक दिए थे, और इलेक्शन कमीशन ने, राजा साहब ने और उनके 4 रतन जो हैं, उन्होंने जो ये तय किया था कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उठा के बाहर फेंकना है, तो वो गलत हो गया। वो सारे के सारे उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको आलू का निशान दिया, बैंगन का, कद्दू का, टमाटर का, और किसी को डोई, किसी को चमचा, किसी को कड़छा, किसी को पतीला, ये जो कुछ भी दिया गया, किसी को तकिया, किसी को मंजी, किसी को चारपाई, किसी को कुर्सी, जो सारे के सारे थे वो सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। ये तो इसमें तो इलेक्शन कमीशन भी उसमें रद्दोबदल नहीं कर सकता, वो सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। क्योंकि जो इसमें लिखा है, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात थी और है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई एक सियासी जमात थी और है, और बल्ले के निशान का जो मुकदमा है, जो फैसला है, उससे ये बिल्कुल नहीं हो सकता, ना ही इलेक्शन कमीशन उसको इख्तियार था कि वो एक सियासी जमात को इलेक्शन प्रोसेस से बाहर करे और उसको उठाकर बाहर फेंक दे, और पाकिस्तान के अवाम ने जिस जमात को वोट दिया है उसको आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर कर दे। नंबर 1 ये है 39 मेंबर्स हैं। उनमें कौन कौन है मैं आपको बता देता हूँ। ये NA2 से स्टार्ट होते हैं, इसलिए मैं आपको नाम बता देता हूँ कि NA2 से स्टार्ट होते हैं। नहीं, उनमें है अमजद अली खान साहब, ये खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होते हैं, फिर नीचे तक आते हैं, फैसलाबाद, सरगोदा, उसी तरतीब से आपको बता रहा हूँ। और अमजद अली खान साहब है जी, सोहेल सुल्तान साहब है, मोहम्मद बशीर खान,
محبوب شاہ، جنید اکبر، علی خان جدون، اسد کیسر اور شہرام خان ترقی اور مجاہد علی، انور تاج، فضل محمد خان، ارباب عامر ایوب اور شاندانہ گلزار خان، شیر علی ارباب، آصف خان، سید شاہ عہد علی شاہ، شاہد احمد اور شاہد احمد، نسیم علی شاہ، شیر افضل خان مروت، اور یہ سارے کے سارے پاکستان تحریک انصاف کے ہیں۔ یہ سپریم کورٹ نے مہر لگا دی ہے، اور مہر لگا دی ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں۔ شیر افضل خان اور اس کے ساتھ جی شیر افضل کے بعد ہیں جی اسامہ احمد میلا، شفقت عباس، اب یہ پنجاب آ گیا، علی افضل شاہی، رائے حیدر علی خان، نثار احمد، رانا عاطف اور چنگیز احمد خان، محمد علی سرفراز، خرم شہزاد ورک، سردار محمد لطیف خان کھوسا، رائے حسن نواز خان اور ملک محمد عامر ڈوگر، اور ملتان سے مخدوم زین حسین قریشی صاحب کے بیٹے، شاہ محمد قریشی صاحب کے بیٹے، رانا محمد فراز نون، ممتاز مصطفیٰ، محمد شبیر علی قریشی، امبر مجید، اویس حیدر جکھڑ، زرتاج گل، یہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ڈکلیئر کر دیے گئے ہیں 39۔ اب اس کے بعد یہ انیکسر اے اور اس کے بعد یہ دوسری لسٹ ہے، دوسری لسٹ میں وہ ہے 41 یعنی کہ ٹوٹل 80 ارکان جو ہیں جو بھائی ان کو، یہ جو اب میں آپ کو لسٹ سناؤں گا یہ آزاد امیدوار لیکن یہ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، تو ان کے بارے میں یہ جو نام آپ کو پڑھ کے سناؤں گا یہ سب کے سب جو ہیں یہ اپنا دوبارہ سے ان کو اجازت دی جائے گی کہ یہ کون سی پارٹی جوائن کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تو سارے اب سنی اتحاد کونسل میں چلے گئے تھے نا، تو ان کو الیکشن کمیشن 15 دن کے اندر اندر ورکنگ ڈیز میں ان کو دے گا، آپشن دے گا، اور یہ دوبارہ سے اپنی ول شو کریں گے کہ ہم کس جماعت میں جانا چاہتے ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، اور اس کے بعد جو یہ کہیں گے اس کے اکارڈنگلی الیکشن کمیشن ان کو ڈکلیئر کرے گا۔ تو 80 پاکستان تحریک انصاف کے فارم 45 والے جو الیکشن کمیشن نے جن کو رزلٹ دیے ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے ان کو سیکیور کر دیا ہے سپریم کورٹ نے۔ ان میں کون کون ہے جی؟ عبداللطیف صاحب ہیں جی، یہ شروع ہوتا ہے جی چترال سے، اور چترال اور اس کے بعد پھر خیبر پختونخوا سے ہوتے ہوئے پھر پنجاب سے آئیں گے، نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ عبداللطیف، صاحبزادہ صبغت اللہ، محمد نواز خان، محمد عاطف، علی محمد اور ساجد خان، محمد اقبال خان، ذوالفقار علی، شہریار آفریدی اور یوسف خان، زبیر خان، محمد احمد چٹھا، یہ پنجاب شروع ہو گیا، انیقہ مہدی، حاجی امتیاز احمد چودھری، محمد مبین عارف، احسان اللہ ورک، چودھری بلال اجاز، محمد مقداد علی خان، محمد جمال احسن خان، عمیر خان نیازی اور ثناء اللہ خان مستی خیل، غلام محمد اور محمد سعد اللہ خان، عمر فاروق، اسامہ حمزہ، محمد ریاض خان، محمد محبوب سلطان، وقاص اکرم، محمد امیر سلطان، محمد ارشد شاہی اور خرم منور منچ اور میاں محمد اظہر، عظیم الدین ظاہر، سید رضا علی گیلانی، عائشہ نذیر، میاں غوث محمد، جاوید اقبال، جمشید احمد دستی، محمد معظم علی خان، فیاض حسین، خواجہ شیراز محمود، یہ ہیں 41 ممبر۔ ان کو یہ آزاد جن کو سنی اتحاد کونسل میں یہ چلے گئے، ان کو کہا گیا ہے ان سے الیکشن کمیشن دوبارہ پوچھے گا اور یہ واپس جائیں گے پاکستان تحریک انصاف میں۔ اور اس میں کوئی اگلی جو بات میں آپ کو بتانے چلاؤں، سپریم کورٹ نے بالکل ان کو بند کیا ہوا ہے۔ یہ کہہ رہے تھے نا کہ جی ہم اپیل کریں گے، تو یہ اپیل کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ یہ اپیل میں بالکل نہیں جائیں گے۔ یہ 13 فل کورٹ کا فیصلہ ہے، یہ اپیل میں نہیں جا سکتے، اور بڑا کلیئر فیصلہ ہے، اور یہ گئے تو میرا خیال ہے اور کچھ نہ دینا پڑ جائے ان کو۔ اور اس میں جی انہوں نے یہ کہا ہے کہ صورتحال جو رکھی ہے، انہوں نے کہا جی کہ یہ مذکورہ والا یہ جو ارکان ہے خیبر پختونخوا اور سندھ کی صوبائی اسمبلیوں میں خواتین اور اقلیتوں کے لیے مخصوص نشستوں کے لیے پی ٹی آئی کے سلسلے میں آرٹیکل 106 کی دفعات جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا کہ مقاصد
کا اطلاق کریں گے. اس آرڈر کا پیرا 3 لاگو ہوتا ہے اگر کمیشن یا پی ٹی آئی کو اس پیرا کو مکمل طور پر, اب اگلی بات, یہ امپورٹنٹ بات ہے, وہ کہتے ہیں کہ اگر کمیشن یا پی ٹی آئی کو اس پیرا کو مکمل طور پر نافذ کرنے کے لیے کسی وضاحت یا حکم کی ضرورت ہے تو وہ فوری طور پر ایک مناسب درخواست دے کر عدالت میں درخواست دے کر جسے عدالت میں پیش کیا جائے گا, اور یہ درخواست کس کے سامنے لگے گی؟ انہی 8 ججز کے سامنے جن کا یہ فیصلہ ہے. یہ واپس اسی کو جائے گا, یہ دوبارہ پنڈورا باکس کھلے گا نہیں, اس کو ڈیلے نہیں کیا جائے گا, اور یہ وہیں پہ جائے گا. اور انہی 8 آنریبل ججز کے بعد وہی, اگر کوئی کنفیوژن ہے الیکشن کمیشن کو ہے یا کسی کو بھی ہے, اور اس کو کیا جائے گا, اور اس کے علاوہ یہ کہیں اور نہیں جائیں گے. اور یہ نہیں ہوگا کہ ان کو یہ نہیں کہا گیا کہ جناب آپ دوبارہ سے اس کو دوبارہ لیں گے اور دوبارہ ایک اوپن کورٹ سجے گی اور پھر کیس کو ہم لمبا کریں گے. اس بات کی ہرگز اجازت نہیں ہے.